अस्सलाम वालेकुम। कहते हैं गरीबी एक बीमारी नहीं है, लेकिन अगर सोच गरीब हो जाए तो जिंदगी वाकई बोझ बन जाती है। हम में से कई लोग सारा दिन काम करते हैं, दुआ मांगते हैं, फिर भी जिंदगी में सुकून नहीं आता। पैसा ठहरता ही नहीं, इज्जत मिलती नहीं, ख्वाब पूरे नहीं होते। क्या कभी सोचा है कि शायद कहीं ना कहीं हमारी आदतों, हमारी सोच, हमारी कंपनी में कोई ऐसी बात छुपी है जो हमें तरक्की से रोक रही है। आज हम बात करेंगे इन आदतों, रवैयों और सोचों की जो इंसान को सारी उम्र पैसे के पीछे भागने पर मजबूर कर देती है, लेकिन कामयाबी ख्वाब बनकर रह जाती है। सो लेट्स स्टार्ट आवर टुडेज व्लॉग। हाय एवरीवन, हाउ आर यू? होप यू आर ऑल फाइन। आई एम फाइन टू, अल्हम्दुलिल्लाह। तो टॉपिक पर बात करने से पहले थोड़ी सी मैं आपके साथ अपनी रूटीन शेयर करती चली जाऊं कि मैं आज बना रही हूं देगी बीफ कोरमा और एग पराठा। इसके साथ घर के काम काज रैंडमली करते हुए दिल को छू लेने वाली बातें आपके साथ शेयर करूंगी। और आज की जस्ट वीडियो मालूमात नहीं है बल्कि एक आईना है जहां आप खुद को पहचान सकेंगी, और अगर दिल से सुने तो शायद आज ही वो पहली सीढ़ी चढ़ना शुरू हो जाए जो आपको अपनी असल मंजिल की तरफ ले जाए। सो माय डियर्स, इस वीडियो में मैं न सिर्फ बात करूंगी बल्कि साबित भी करूंगी कि कैसे आप अपनी हिम्मत, कोशिश, सोच और दुआ से अपनी लाइफ को बदल सकते हैं। इस वीडियो में आपको घरेलू जिंदगी की सच्ची और दिल को छू लेने वाली झलक भी नजर आएगी। सो माय डियर्स, कभी आपने सोचा है दिन भर मेहनत और बचत के बाद भी जेब खाली क्यों रहती है? ये किस्मत का खेल नहीं है, ये हमारी कुछ छुपी हुई आदतें होती हैं जो हमें अमीर होने से रोकती हैं। आइए इन छुपी हुई आदतों को पहचानते हैं और खुद को गुर्बत की जंजीरों से आजाद करते हैं। सो फर्स्ट हैबिट है टाइम मैनेजमेंट। माय डियर्स, कामयाबी के दरवाजे हमेशा उनके लिए खुलते हैं जो वक्त की कदर करते हैं। वक्त वो खजाना है जो सबके पास इक्वल बराबर होता है, लेकिन कामयाब लोग इसे खर्च करते हैं और नाकाम लोग जाया। जो वक्त को जाया करता है वो हमेशा खसारे में रहता है, चाहे दौलत का हो, रिश्तों का हो या सुकून का हो। लेकिन हम क्या करते हैं? दिन गुजर जाता है एक सीरियल देखने में, दोपहर वेस्ट हो जाती है व्हाट्सएप स्टेटस चेक करने में, और शाम गुजर जाती है यूट्यूब स्क्रॉलिंग में। और फिर एट द एंड ऑफ द डे रात को बैठ के सोचते हैं पता नहीं जिंदगी में कुछ बनता ही नहीं। एक साइंसी रिसर्च के मुताबिक रोजाना 1 घंटा तमीरी काम, मसलन कोई बुक रीड करना, कोई स्किल सीखना या कोई भी प्लानिंग करना, ये सब आपकी एनुअल इनकम को 20% तक इंक्रीज कर सकता है। जैसे एक हाउसवाइफ की मैं आपको एग्जांपल देती हूँ कि वो हर चीज़ की जो है ना वो टाइम मैनेजमेंट नहीं करती थी और कहती थी मेरे पास टाइम नहीं है, लेकिन जब उसने रोजाना अपने लिए 30 मिनट निकालना शुरू किए और कोई स्किल सीखना शुरू की तो ठीक 6 माह के बाद उसने बिजनेस स्टार्ट किया और उसने वही जो है अपनी अर्निंग स्टार्ट कर दी। क्यों? सिर्फ टाइम मैनेजमेंट की वजह से। पहले वो कहती थी टाइम नहीं, लेकिन जब जैसे भी करके उसने 30 मिनट रोजाना निकाले, स्किल सीखी और हर मंथ जो है कुछ ना कुछ अर्न करने लग गई। सो माय डियर्स, वक्त वो खजाना है जो ना बैंक में जमा होता है ना किसी से उधार मिलता है। ये या तो बना देता है या इंसान को बर्बाद कर देता है। तो ये आपके अपने ऊपर डिपेंड करता है कि आपने अपने टाइम को कैसे मैनेज करना है और कैसे उसको यूटिलाइज करते हुए अपनी ज़िंदगी को गरीबी की गुर्बत से निकालना है। नेक्स्ट हैबिट है अनग्रेटफुलनेस यानी नाशुक्री। हाँ, ये हैबिट बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ये इंसान को गुर्बत की दलदल में धकेल देती है और वो है नाशुक्री। कुछ लोग हर हाल में शिकवे करते रहते हैं और ये कहते रहते हैं कि हम तरक्की नहीं कर सकते, क्योंकि शुक्र देखिए एक ऐसी रूहानी ताकत है जो न सिर्फ रिज़्क में इजाफा करती है बल्कि दिल को भी सुकून देती है। लेकिन कुछ लोग हर हाल में गिले शिकवे करते रहते हैं और ऐसे लोगों की अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि अगर तुम शुक्र अदा करोगे तो मैं तुम्हें और ज़्यादा दूंगा। तो मेरी प्यारी शहजादी बहनों, अगर हम सारा दिन ये कहते रहेंगे कि हमारे पास तो कुछ है ही नहीं, मेरे शोहर बहुत कम कमाते हैं, बच्चे सब कुछ ख़राब कर देते हैं, ये अल्फाज खुद हमारे लिए रिज़्क के दरवाजे बंद कर देते हैं। एक रिसर्च के मुताबिक जो लोग रोज़ाना 5 चीज़ों का शुक्र अदा करते हैं उनमें 40% गुर्बत का एहसास ख़त्म हो जाता है और वो फाइनेंशियल मामलात को तरीके से मुनज़्ज़म करते हैं। तो अगर आप चाहती हैं कि ज़िंदगी से गुर्बत ख़त्म हो जाए तो शुक्र को अपनी आदत बना लीजिए। थोड़ी सी कमाई को भी इज्जत दो, अपने बच्चों की ज़िद्दों में भी नेमत को तलाश कीजिए और दिल से अल्लाह ताला का शुक्र अदा कीजिए। तो फिर देखिएगा कि अल्लाह ताला आपकी नेमतों में कैसे इजाफा करता चला जाएगा। नंबर 3 हैबिट पुअर माइंडसेट, गुर्बत वाला सोचने का अंदाज। जी हाँ माय डियर्स, सबसे बड़ी गुर्बत जेब की नहीं होती, सोच की होती है। अगर इंसान का जहन हर वक्त यही कहता रहे ना ये तो मेरे बस की बात ही नहीं, हम जैसे लोगों के लिए तो कुछ है ही नहीं, ये सब कुछ तो किस्मत वालों को मिलता है, तो यकीन मानिए कि ना तो किस्मत बदलेगी और ना ही आपके हालात बदलेंगे। कुरान पाक में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, अल्लाह ताला किसी कौम की हालत नहीं बदलता जब तक वो खुद अपनी हालत ना बदले।
یعنی اگر آپ کے خیالات میں خود کو چھوٹا سمجھنے والی سوچ ہے تو چاہے دنیا میں باہر کیسے بھی حالات ہوں آپ خود کو غربت سے آزاد نہیں کر سکتے۔ واٹس ایپ کے بانی جان کوم، اس کی ہی اگزامپل لے لیجئے کہ وہ بہت ہی غریب تھا اور غریب ماں کے ساتھ پلا بڑا، لیکن سیکھنے کا جذبہ اور میری سوچ میں طاقت ہے والا ایمان لے کر بڑھتا گیا اور آج وہ ارب پتی ہے اور دنیا بھر میں واٹس ایپ جو ہے وہ یوز کیا جاتا ہے۔ اسی طرح ہمارے سامنے پاکستان کے عظیم انسان عبدالستاردی کی مثال ہے کہ وہ 500 روپے سے شروع کیا لیکن لوگوں نے مذاق اڑایا، لیکن خواب اور سوچ کی طاقت سے آج لاکھوں زندگیوں کا چراغ۔ ایک ریسرچ کہتی ہے جو لوگ خود کو غریب تصور کرتے ہیں وہ لوگ موقع دیکھ ہی نہیں پاتے، وہ صرف مشکلات دیکھتے ہیں، لیکن جو لوگ خود کو قابل سمجھتے ہیں وہ رکاوٹ میں بھی راستہ نکال لیتے ہیں۔ سو مائی ڈیئرس، آپ بھی عظیم خواب دیکھ سکتی ہو، بس اپنے دماغ سے یہ کہ میں نہیں کر سکتی والا جملہ نکال کر پھینک دو، یہی جملہ غریبی کا پہلا دروازہ ہے۔ ہیبٹ نمبر 4 ہے بلیم ٹو ادرس، یعنی دوسروں کو الزام دینا۔ اکثر ہم سنتے ہیں کہ میرے حالات اچھے ہوتے تو میں بھی کچھ کر لیتا، میری شادی کسی اور سے ہو جاتی تو شاید میری زندگی بہتر ہوتی، میرے بچے سمجھدار ہوتے تو میں بھی آگے بڑھ جاتی، میرے شوہر ساتھ دیتے تو میں بھی کامیاب ہو جاتی۔ یہ سب جملے اکثر ہم ناکام لوگوں کی زبان سے سنتے ہیں، لیکن سچ یہ ہے کہ یہ سب صرف اور صرف پردے ہیں اصل ناکامی کو چھپانے کے لیے۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ کوئی بوجھ اٹھانے والا دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گا، یعنی ہر انسان اپنے اعمال کا ذمہ دار ہے، نہ شوہر، نہ بچے، نہ سسرال۔ آپ کی زندگی کی باغ دوڑ صرف آپ کے اپنے ہاتھ میں ہے۔ اور سچ تو یہ ہے کہ جب کوئی کام کرنے کو دل نہ چاہے، جب انسان خود آرام پسند ہو جائے نا، اور جب اندر سے ہمت نہ ہو کہ صبح جلدی اٹھ کر کچھ نیا سیکھنا ہے، آگے بڑھنا ہے، تو پھر غصہ بھی آتا ہے، شرمندگی بھی ہوتی ہے، اور پھر سب سے آسان انسان جو ہے نا حل یہ نکالتا ہے کہ وہ دوسروں کو بلیم دینا شروع کر دیتا ہے، اور پھر وہی ہوتا ہے کہ بچوں کی آواز برداشت نہیں ہوتی، شوہر کی باتیں تلخ لگتی ہے، خود کو آئینے میں دیکھنا بھی بوجھ لگتا ہے۔ سو مائی سویٹ ہارٹ، جب ہم بدلتے ہیں تو تب دنیا بھی بدلتی ہے۔ سوچنے کی بات یہ ہے کہ اگر آج کچھ بھی نہ بدل رہا ہو تو دوسروں پر نہیں، خود پر سوال اٹھاؤ کہ میں نے کچھ آج نیا سیکھا، کیا میں نے خود کو 1% بھی بہتر بنایا، یا دوسروں کو الزام دینے میں سارا وقت ویسٹ کر دیا؟ تو مائی ڈیئر کوئنز، دوسروں کو الزام دینے سے بہتر ہے کہ اپنے آپ کے بارے میں سوچیں اور اپنی سوچ کو بدلیں اور کچھ کر دینے کی ہمت رکھیں اور کر کے دکھائیے۔ ہیبٹ نمبر 5 اوور اسپینڈنگ، یعنی آمدنی سے زیادہ خرچ کرنا۔ آج ہم جس سچ کا سامنا نہیں کرتے وہی ہمیں غریب لگتا ہے، اور وہ سچ یہ ہے کہ ہم وہ خرچ کرتے ہیں جو ہمیں متاثر کرتا ہے، نہ کہ جو ہمیں ضرورت ہے۔ آمدنی چاہے 20,000 ہو یا 50,000، لیکن ہم ہر چیز میں لوگ کیا کہیں گے کا حساب رکھتے ہیں، تو پیسے تو کیا عزت بھی ختم ہو جائے گی۔ اسلام ہمیں میانہ روی، اعتدال پسندی اور فضول خرچی سے بچنے کی تعلیم دیتا ہے، اور یہ رزق میں برکت کا سبب بھی بنتا ہے۔ اس حوالے سے مجھے ایک بہت ہی پیارا کوٹ حضرت علی کا یاد آ رہا ہے۔ حضرت علی فرماتے ہیں کہ جو دوسروں کی آنکھوں کے لیے خرچ کرے اور اپنے دل کو قرض میں ڈبو دے وہ کبھی بھی ترقی نہیں کر سکتا۔ اچھا، ریسرچ کہتی ہے کہ جو لوگ آمدنی سے 10% کم خرچ کرتے ہیں ان کے پاس 5 سال میں سیونگ، انویسٹمنٹ اور مالی سکون ہوتا ہے، چاہے آمدنی کم ہی کیوں نہ ہو۔ آج اگر ہم کوئی بھی چیز خریدنے سے پہلے یہ سوچ لے کہ یہ ضرورت ہے یا دکھاوا، تو ہماری زندگی بدل سکتی ہے۔ شو آف کرنا سب کچھ نہیں ہوتے، بیکاز آل دیٹ گلیٹرز از ناٹ گولڈ۔ آپ چیزوں سے دوسروں کو امپریس کرنے کی کوشش نہ کیجیے، بلکہ اپنی شخصیت اس طرح کی بنائیے، اپنا اخلاق ایسے سنواریے اور اپنے آپ کو فائنینشلی انڈیپینڈنٹ اور اسٹرانگ کیجیے کہ لوگ آپ کو دیکھ کر کھڑے ہو جائے، آپ کی فائنینشیل انڈیپینڈنس کو دیکھ کر آپ سے امپریس ہو۔ تو جناب، یہ تھی وہ چند باتیں جو انسان کو غریب رکھتی ہیں، وہ سوچے، وہ رویے، وہ منفی خیالات، یہ نہ صرف جیب سے بلکہ دل اور دماغ سے بھی ہمیں خالی رکھتی ہیں۔ اب اگر ہم نے اپنی صحبت، اپنی زبان کو قابو میں نہ رکھا تو ہم وہیں کے وہیں رہ جائیں گے۔ یاد رکھیے مائی ڈیئرز، زندگی تب بدلتی ہے جب سوچ بدل جائے، اور اگر آپ نے اپنی سوچ، اپنی صحبت، اپنا بہانے باز ذہن جو ہے اس کو نہ بدلا تو ہم وہیں کے وہیں رہ جائیں گے جہاں ہمارے بڑوں نے زندگی گزاری ہے۔ یاد رکھیے گا، نصیب بدلنے سے پہلے سوچ بدلنی پڑتی ہے۔ تو یہ وہ تمام آتے تھی۔ اگر آپ کو پسند آئی ہو، ویڈیو اچھی لگی ہو اور کوئی بھی پوائنٹ لرن کیا ہو تو اپنی فیملی فرینڈز کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا، اور یس، اگر چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کیجیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، ملیں گے انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔